बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, इंतहाई अहम ख़बर है। हमने कुछ दिन पहले जो है वो आपको ख़बर दी थी कि नून लीग की एक विकेट जो है वो गिर के पीटीआई में शामिल हो गई है। आज ख़बर कुछ इस तरह से है कि पीटीआई की एक विकेट जो है वो गिर के नून लीग में शामिल हो गई है। इमरान खान के साथी हैं, कुरान मजीद पे हलफ दिया था उन्होंने, कुरान मजीद पे हाथ रख के हलफ दिया था, वीडियो भी बनाई थी। और उन्होंने ये कहा था कि वो इमरान खान का साथ नहीं छोड़ेंगे, लेकिन इसके बावजूद जो है वो उन्होंने पीटीआई को खैराबाद कह दिया और नून लीग को ज्वाइन कर दिया। आज उनकी मुलाकात थी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के साथ। राना सनाउल्लाह भी उस मुलाकात में मौजूद थे और इस मुलाकात के अंदर जो है वो ये फ़ैसला किया गया कि उन्होंने नून लीग को खैराबाद पीटीआई को खैराबाद कहा और नून लीग में शामिल हो गई। ये कौन थे ये आपको बताएंगे। दूसरा, इरशाद भट्टी साहब का पॉडकास्ट जो है वो आया है राना सनाउल्लाह के साथ। एक बड़ी हॉट चीज़ है, सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल भी हो रहा है। उसमें ज़ाहिर सी बात है कि इरशाद भट्टी साहब जो हैं वो एक शार्प किस्म के जो हैं वो सहाफ़ी हैं। सवाल जो है उसका फ़ौरी तौर पर जवाब देना और अगले बंदे को लाजवाब करना जो है वो बख़ूबी जानते हैं। तो उन्हीं के हवाले से जो है वो कुछ चीज़ें आपके साथ हम लोग शेयर करेंगे कि किस तरह उस पॉडकास्ट के अंदर जो है वो क्या-क्या बातें हुई हैं, इरशाद भट्टी ने क्या-क्या बातें की हैं। राना सनाउल्लाह के जो जवाबात थे इरशाद भट्टी के सवालात के जवाब में, उन जवाबात के ऊपर जो है वो इरशाद भट्टी ने जो है वो कुछ जवाब दिए हैं। यानी कि एक अच्छा मुकालमा हुआ है जो कि देखने की लायक का है और सुनने की लायक का है। कुछ चीज़ें उसकी आज वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले आपको बता देते हैं पीटीआई की विकेट कौन सी गिरी है। सबसे पहले जो है साहिवाल से पीटीआई के एमएनए हैं चौधरी उस्मान साहब। उन्होंने आज पीटीआई को खैराबाद कहा है और नून लीग को ज्वाइन कर लिया है। एक बड़ी ख़बर है इस तनाज़ुर में भी कि हुकूमत स्टिल इस टाइम तक भी जो है वो पीटीआई की ना सिर्फ विकटें तोड़ रही है, बल्कि पीटीआई को उन्होंने बांध के रखा हुआ है। पीटीआई को उन्होंने इतना यूँ कह लें कि कंजस्टेड कर दिया है। ना पीटीआई अपनी सियासत कर पा रही है, ना पीटीआई किसी किस्म का कोई एहतजाज कर पा रही है, ना पीटीआई किसी किस्म की कोई तहरीक चला पा रही है। सिर्फ़ और सिर्फ उसकी रीज़न जो है वो यही है कि पीटीआई की जो इस वक्त की मौजूदा क़यादत है, जो क़यादत बाहिर है, उसमें इख्तलाफात हैं, उसमें यकजहती नहीं है, उसमें इत्तफ़ाक नहीं है, उसमें यूँ कह लें कि एक जान होकर काम करने का कोई तरीक़ा उनको मालूम नहीं है कि किस तरह से एक जान होकर काम किया जा सकता है और अपने दुश्मन को, हरीफ़ को जो है वो हराया जा सकता है। तमाम लोग सिर्फ़ और सिर्फ एक ही चीज़ के पीछे हैं और वो चीज़ ये है कि किसी न किसी तरीके से उनके पास पावर आ जाए, फ़ैसला करने का इख्तियार उनको हो, सिर्फ़ उनकी बात मानी जाए और किसी की बात जो है वो ना मानी जाए। मीडिया कवरेज उनको मिले, मीडिया हर वक्त उनके पीछे रहे और पीटीआई का चेहरा जो है वो बन जाए। इसके अलावा इस वक्त जो क़यादत बाहिर है, जितनी भी क़यादत है, उसमें अलीमा ख़ान भी शामिल हैं, उसमें अली अमीन गंडापुर भी शामिल हैं, उसमें सलमान अकरम राजा शामिल हैं, उमर अयूब शामिल हैं, बैरिस्टर गौहर शामिल हैं। तमाम के तमाम लोगों की इंटेंशंस किसी सूरत भी ये नहीं है कि पीटीआई को दोबारा से अपने पाँव पे खड़ा किया जा सके, इमरान खान को किसी तरीके से इस्टेब्लिशमेंट से और मुख्तलिफ़ इदारों से जो है वो रिलीफ़ लेके दिया जा सके। बल्कि इन तमाम लोगों की इंटेंशन सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि ये लोग जिन ओहदों पर, जिन यानी कि इक़्तिदार के ऐवानों में जहाँ पे बैठे हुए हैं, इनकी कुर्सियों को ना छेड़ा जाए, इनकी पावर्स को ना छेड़ा जाए, इनको वहीं पे रहने दिया जाए और इनकी बात मानी जाए, इनकी बात को अहमियत दी जाए। ना सिर्फ़ अहमियत दी जाए बल्कि इनकी यूँ कह लें कि ये फ़ेस बन जाएँ पीटीआई का, ये लीडर बन जाएँ पीटीआई के, फ़ैसला करने वाली ताकत बन जाएँ। तो इस तरह से चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएँगी आइंदा आने वाले वक्त में भी। और ख़ास तौर पर अभी ये जो रिज़र्व सीट्स का फ़ैसला है, इसके बाद तो पीटीआई के लिए मज़ीद मुश्किलात जो हैं वो बढ़ने वाली हैं। हुकूमत कौमी असम्बली में, सेनेट में कुछ ऐसी कानून साज़ी करने जा रही है, आइन में कुछ ऐसी अमेंडमेंट्स करने जा रही है जिससे यकीनी तौर पर हुकूमत को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि रिज़र्व सीट्स के बाद जो है वो हुकूमत के पास इस वक्त 2/3 अक्सरियत जो है वो मौजूद है। 2/3 अक्सरियत के साथ हुकूमत असम्बली में कुछ भी मंजूर करवा सकती है। आप वो इस हुकूमत से कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
لاسٹ ویڈیو میں ہم نے آپ کو خبر دی تھی کہ پاسبل یہ ہے کہ یہ حکومت جو ہے وہ آئندہ آنے والے دنوں میں ایک ایسی امینڈمنٹ کرنے جا رہی ہے جس سے پارلیمنٹ کی مدت میں اضافہ ہو جائے گا. یعنی کہ جو اس وقت پارلیمنٹ کی آئین میں مدت ہے وہ 5 سال کی ہے، لیکن اگر وہ امینڈمنٹ ہوگی تو اس کو بڑھا دیا جائے گا. ہو سکتا ہے 10 سال کر دیا جائے، ہو سکتا ہے 7 سال کر دیا جائے، لیکن اس مدت کو بڑھانے پر غور ہو رہا ہے تاکہ یہ حکومت زیادہ سے زیادہ وقت جو ہے وہ اس مطلب اقتدار میں رہ کر گزار سکے. کیونکہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات ہیں اور وہ دونوں اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ایک پیج پہ ہیں. اسٹیبلشمنٹ حکومت کے علاوہ خاص طور پر شہباز شریف کے علاوہ کسی کو بھی چانس دینے کے یہ موڈ میں دکھائی نہیں دے رہی ہے، کیونکہ شہباز شریف نے اب کیا کہیں کہ خوشامد اتنی کر دی ہے، اٹھا اتنا دیا ہے، تو شاید اب کوئی پاکستان کی تاریخ میں ایسا شخص نہیں ہے کہ اتنا اسٹیبلشمنٹ کو اوپر اٹھا سکے اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے وہ سب کچھ کر سکے جو شہباز شریف نے کیا ہے. تو اس وجہ سے ابھی جو ہے وہ مزید مشکلات جو ہیں وہ آگے بڑھ سکتی ہیں. لیکن اگر اس صورتحال میں بھی پی ٹی آئی اپنے آپ کو یکجا نہیں کرتی، اپنے آپ کو نہیں جوڑتی، تو پھر یقینی طور پر پی ٹی آئی کے لیے مزید مشکلات جو ہیں وہ آئندہ آنے والے دنوں میں بڑھ جائیں گی. اب آ جاتے ہیں ارشاد بھٹی اور رانا ثناءاللہ کے پوڈ کاسٹ کی طرف. ارشاد بھٹی نے آج کل پوڈ کاسٹ کی ایک نئی سیریز جو ہے وہ شروع کی ہوئی ہے. اکثر جو ہے وہ ہمیں علماء کرام کے ساتھ بھی دکھائی دیتے ہیں، کبھی مولانا طارق جمیل کے ساتھ پوڈ کاسٹ ان کا وائرل ہو رہا ہوتا ہے، کبھی کسی اور عالم دین کے ساتھ، کبھی کسی اور سیاستدان کے ساتھ. پچھلے دن انہوں نے فواد چودھری کے ساتھ پوڈ کاسٹ کیا، کافی اچھے کویسچنز تھے. آج انہوں نے جو ہے وہ ان کا ایک پوڈ کاسٹ آیا ہے رانا ثناءاللہ کے ساتھ. رانا ثناءاللہ کے ساتھ پوڈ کاسٹ میں کچھ باتیں ہوئی ہیں جن میں مین باتیں جو ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس میں یہ ہے کہ رانا ثناءاللہ صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان جو ہیں وہ سیاسی پارٹیوں سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے، راضی نہیں ہے. تو میرا عمران خان کو مشورہ یہی ہے کہ اپنی برادری میں یعنی کہ سیاسی برادری میں واپس آ جائیں اور جن سے آپ مذاکرات کرنا چاہ رہے ہیں ان کی طرف نہ جائیں، وہ آپ کی برادری نہیں ہے. یعنی کہ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ مجھے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کرنے ہیں، تو آپ ان کی طرف نہ جائیں بلکہ آپ سیاستدانوں کی طرف آئیں اور سیاستدانوں سے آ کے مذاکرات کریں. ارشاد بھٹی نے آگے سے جواب دیا، انہوں نے کہا کہ 250 مقدمات ہوئے ہیں، کوئی 100 مقدمات مزید کریں تو شاید جو ہے وہ خان صاحب واپس اپنی برادری میں آ جائیں. ایک یہ جواب دیا. پھر اس کے بعد بات ہوئی جو صحافی باہر بیرون ملک چلے گئے ہیں ان کے حوالے سے رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا جی آپ کے صحافی بھائی ہیں وہ باہر چلے گئے ہیں، آپ کی صحافی برادری ہے جو باتیں کرتے تھے اب وہ باہر چلے گئے ہیں. تو اس کے جواب میں جو ہے وہ ارشاد بھٹی صاحب نے بہت شارپ ایک جواب دیا. انہوں نے کہا جی بالکل اسی طرح جیسے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ 2 مرتبہ بھاگ کے لندن گئے تھے، اسی طرح جو ہے وہ ہمارے صحافی بھائی بھی جو ہے وہ بھاگ کے لندن چلے گئے ہیں. تو یہ ایک بڑی بات، چبھنے والی بات تھی جو یقینی طور پر رانا ثناءاللہ کو بہت چبھی. وہ خاموش بھی رہے، دیکھتے رہے، لیکن یہ ہے کہ یہ پوڈ کاسٹ جو ہے وہ نہ صرف دیکھنے کی لائق ہے بلکہ اس پوڈ کاسٹ سے بہت سی چیزیں جو ہیں وہ واضح ہو سکتی ہیں حکومت کی. رانا ثناءاللہ پچھلے دنوں بھی ایک بیان دے چکے ہیں جس میں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ عمران خان صاحب جب بھی باہر آئے وہ ہمیں جیل میں ڈال دیں گے. تو اب جب تک ہم سے بن پڑے گا، جب تک ہم میں دم ہوگا، ہم تب تک کوشش کریں گے کہ خان صاحب جو ہیں وہ جیل میں ہی رہیں. کیونکہ ظاہری سی بات ہے کہ اگر وہ باہر آ گئے تو ان کی حکومت ہو جائے گی، وہ یقینی طور پر اقتدار حاصل کر لیں گے، اور اگر انہوں نے اقتدار حاصل کر لیا تو ہم لوگ جو ہے وہ جیلوں میں چلے جائیں گے. تو ہم لوگ کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ وہ جیلوں میں جائے، تو ہم اپنی جیلوں سے بچنے کے لیے جب تک ہو سکے گا تب تک پی ٹی آئی کو مطلب عمران خان کو جیل میں رکھیں گے. یہ تھی آج کی اپڈیٹ. آپ کو آج کی ویڈیو کس طرح کی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.